यम यस अशरफी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि सबसे पहले आप तक वीडियो पहुंचे। चूंटी जब चलती है ना तो भी आशिक रसूल बनकर चलती है। एक रिवायत में आया, मैंने पढ़ा, मेरा दिल मचलने लगा और जहन गर्दिश करने लगी कि अल्लाह अकबर, आप चूंटी भी जो है अल्लाह के महबूब की आशिक बनकर जा रही है। आज हम कैसे मुसलमान हैं कि आज उस मुस्तफा के सुन्नतों पर अमल नहीं किया करते हैं। उस चूंटी पर, चूंटी एक आशिक रसूल है, नबी की मोहब्बत में तड़प रही है, नबी की मोहब्बत उसके दिल में जज्बा बना रही है। अल्लाह अकबर, नबी की मोहब्बत में वो चलती हुई चली जा रही है। मदीना मुनव्वरा जाने का तसव्वुर अपने दिल में रख लिया है, मगर अल्लाह अकबर आगे वो तारीफ कि वो चूंटी चलती हुई नबी की दयाल मोहब्बत में जा रही है। अल्लाह अकबर जब एक समंदर की गोशे पर पहुंचती है, पहुंचने के बाद अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह, आज मेरा वजूद छोटा है, अगर तेज हवा चलेगा तो मेरा वजूद बहुत छोटा, मैं उड़ जाऊंगी, न जाने कहां जाकर गिर जाऊंगी। या रसूल अल्लाह, समंदर की लहरों में अगर मैं पार कर जाऊंगी तो समंदर की लहर इतना तेज ना हो जाए कि कहीं मैं पहली पार तो कहीं ना जाकर लग जाऊंगे। या रसूल अल्लाह, आऊं तो आऊं कैसे? तो अल्लाह अकबर, एक चूंटी ने अपने दिल से नबी की मोहब्बत में, नबी की बारगाह में नबी का वसीला पेश की है, अर्ज कर रही है, या रसूल अल्लाह, आपका आशिक एक चूंटी आपकी बारगाह में दुआ कर रही है, मेरा वजूद छोटा, या रसूल अल्लाह, आपकी दयाल मोहब्बत में आऊं तो आऊं कैसे? अल्लाह अकबर, उस दौर में न एरोप्लेन का जमाना था, न उस दौर में तो पहिए का जमाना था, न उस दौर में चार पहिए का जमाना था। बारह चूंटी जब तूने आवाज लगाया था मुस्तफा की बारगाह में, तो अल्लाह अकबर, मेरे नबी ने इरशाद फरमाया था, और चूंटी जो सामने दिख रहा है ना, वो मैंने मदीने के गुंबद खजरा की कबूतर को भेज दिया। अल्लाह अकबर, मदीने शरीफ की गुंबद के कबूतर को भेज दिया है, उस कबूतर को अपना फ्लाइट समझकर बैठ ले। अल्लाह अकबर, वो कबूतर बैठ लेती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वलबाए सुन्नत, मौलाना मोहम्मद शरीफ साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये चूंटी का मोहब्बत है कि प्यारे रसूल की मोहब्बत है, तो हम कैसे गुलाम हैं यार कि जो मुस्तफा हम उम्मतियों के लिए रब्बे हबले उम्मती का सजदे में विर्द कर रहा है। आज हम वो कैसे उम्मती है? हज़रात, मैंने खुतबे मसनूना के बाद जिस आयत करीमा का तिलावत करने का शर्फ हासिल किया था, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। अच्छा ये बताओ, अल्लाह ने कुरान के अंदर या अय्युहल्लज़ीना आमनू फरमा दिया, क्या ईमान वालो, इत्तकुल्लाह, कुरान से यानी अल्लाह से डरो। मगर अब हमें या अय्युहल्लज़ीना का मालूम कर लेना चाहिए कि अल्लाह ने कुरान के अंदर जहां जहां या अय्युहल्लज़ीना आमनू इरशाद फरमाया है, वहां वहां मेरे आका अलैहिस्सलाम की उम्मत मुराद है। किसके? मेरे आका अलैहिस्सलाम की उम्मत मुराद है। इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। मगर अल्लाह से डरने का डरेंगे हम कैसे? मगर बंदे को चाहिए कि अपनी ताकत के मिकदार से अल्लाह से डरना चाहिए, अपनी ताकत के मिकदार से अल्लाह से डरना चाहिए। वकुनू मास्वादकीन, ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। किसके साथ हो जाओ? सच्चों के साथ हो जाओ। आप तरह बोलना सच्चों के साथ हो जाओ। किसके साथ? मैं कुरान हुक्म दे रहा है सच्चों के साथ हो जाओ। मगर सच्चे कौन लोग हैं? हमें ये भी तो मालूम होना चाहिए कि वो कुरान मुझे हुक्म दे रहा है सच्चों के साथ हो जाओ, मगर कौन सच्चे लोग हैं? अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया सूरह फातिहा में, अनअमता अलैहिम, सच्चे वही लोग होते हैं जिन पे अल्लाह का इनाम होता है। सच्चे वही लोग होते हैं जिसमें अल्लाह का इनाम होता है। मगर कुर्बान जो मुसलमानों, अल्लाह ने 104 किताबें नाज़िल फरमाई है। 104 किताबों में 4 किताब बहुत मशहूर है, तौरात, जबूर,
रसूलुल्लाह पर नाजिल हुए। अल्लाहू अकबर। आज कुरान की अहमियत को, कुरान की मर्तबा को तुम क्या जानो? अल्लाहू अकबर। इंजील भी अल्लाह की किताब। आप कहेंगे मौलाना इंजील भी अल्लाह का किताब है, ज़बूर भी अल्लाह का किताब है, तौरात भी अल्लाह का किताब है, कुरान शरीफ भी अल्लाह का किताब है। इन चार किताबों को अल्लाह ही ने नाजिल फरमाया था। मगर बाहर कुरान तेरी अजमत पे सलाम, तेरी रिफात पे सलाम, तेरी मर्तबे पर सलाम। ये अल्लाह अकबर। आज ज़बूर की, तौरात की अगर हम नुस्खा उठाकर देखेंगे तो लोग उसके अंदर घटा बढ़ा दिए, लोग उसके अंदर घटा बढ़ा दिए हैं। मगर आज जब हम नुस्खे को उठाएंगे मालूम चलेगा, क्या मालूम चलेगा कि ज़बूर जिस ज़बान में नाज़िल हुआ था उस ज़बान में नहीं रहा, बल्कि लोगों ने उसे अपनी ज़बान में ट्रांसलेट कर करके उसे तब्दील कर दिया है। इंजील को अपनी ज़बान में ट्रांसलेट कर दिया है, तौरात को अपनी ज़बान में ट्रांसलेट कर दिया है। मगर पहले कुरान आज कल भी जैसा तो नाज़िल हुआ था वैसा है। मगर कुर्बान जो उस मुस्तफा जाने रहमत पर जिनको अल्लाह ने कुरान को नाज़िल फरमाया। मगर आओ कुरान के 14वें पारे में छठे रुकू में हम देख लेना ये चाहते हैं कि अल्लाह ताला ये इरशाद फरमाता है अनमल्लाहु नानु नज़ल्लाहु व इन्ना ज़िक्रल्लाहु व हाफिजून। यानी अल्लाह ने इरशाद फरमाया कुरान के अंदर, कुरान को हमें ने नाज़िल किया है और कुरान की हिफाजत हमें ही करने वाले हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मौलाना मोहम्मद शरीफ साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कुरान को हमने नाज़िल किया और कुरान की हिफाजत हमें ही करने वाले हैं। आप कहोगे मौलाना कैसे? अल्लाह ने तो उसे भी तो नाज़िल किया था, ज़बूर, इंजील, तौरात और कुरान शरीफ। मगर अल्लाह ने वो चार किताबों को नाज़िल फरमाया था, मगर जिम्मा सिर्फ कुरान शरीफ का लिया था ना, ज़बूर का नहीं, इंजील का नहीं, तौरात का नहीं। अगर अल्लाह ने उसका जिम्मेदारी लिया होता तो आज के ईसाई इंजील के अंदर, तौरात के अंदर, ज़बूर के अंदर आज दूसरी ज़बान में ट्रांसलेट करके नहीं कर देता। कुरान तेरी मर्तबे को सलाम, तेरी अज़मत को सलाम। कल भी जिस ज़बान में तू नाज़िल हुआ था आज भी उसी ज़बान में नाज़िल है। अल्लाहू अकबर। बहुत सारे लोग आए कुरान को घटाने बढ़ाने के लिए उसके अल्फाज को, मगर पहले कुरान जब अल्लाह ने तेरी हिफाजत का जिम्मा ले लिया, मगर पहले कुरान जब अल्लाह ने तेरी हिफाजत करने का जिम्मा ले लिया, बहुत बड़े बड़े आए साइंसवान, बहुत बड़े बड़े आए विज्ञानवान, मगर किसी के अंदर ये प्रॉब्लम ना थी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में कोई शेर ज़बर लगा हुआ है। ये तो बड़ा ही इमाम आला हज़रत तस्लीमुल बरकत पुकार उठे, हर कौले मोहम्मद को लिखना फरमाना बदला जाएगा, बदलेगा लाख ज़माना मगर कुरान ना बदला जाएगा, बदलेगा लाख ज़माना मगर कुरान ना बदला जाएगा। अल्लाह अल्लाह हमें कुरान हुक्म दे रहा है कि ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। और सच्चे कौन होते हैं उसे हमें मालूम होना चाहिए। और कुरान के 5वें पारे 6ठे रुकू में चलना चाहता हूँ। अनमल्लाहु अलैहि मिनन नबिय्यीना व सिद्दीकीना व शुहदाए व सालिहीना व उलाइका रफीका। यानी नबीयीन भी सच्चे हैं, सालिहीन भी सच्चे हैं, शुहदा भी सच्चे हैं, और यूं ही कह लिया जाए बरेली में हुजूर ताजी शरिया भी सच्चे हैं। देता हूँ इमाम आला हज़रत तस्लीमुल बरकत भी सच्चे हैं, और आसान लफ्ज़ कर देता हूँ बहराइच में सैयद सलाम मसूद गाजी भी सच्चे हैं, माहौल से कछोचा में मखदूम सरफ सिमना भी सच्चे हैं, बराबर शरीफ में सरफुल औलिया भी सच्चे हैं, लक्ष्मी नगर में नेपाल में बाबाए मिल्लत भी सच्चे हैं। और आसान लफ्ज़ कर देता हूँ देखिए बाबा में अली बाबा आरिफ शाह रहमतुल्लाह के करीब नमा अताए रसूलत में शरीफ के सरजमी पर भाई वो भी सच्चे हैं, गौसे आदम सच्चे हैं, सिद्दीक़ीन भी सच्चे हैं, हज़रत सिद्दीक़ भी, हज़रत सिद्दीक़ अकबर भी सच्चे
سچے ہیں، یوں ہی کر لیا جائے کہ نبی بھی سچے ہیں، مگر آؤ اور حضرت عظیم البرکتی ارشاد فرماتے ہیں، کون کہتا ہے تیرے کو مہاجریے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، خلوص اولیاء اور اولیاء سے رسول اور رسولوں سے ہمارا اعلیٰ ہمارا سے اولیاء اور اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، جس کے پاس ہوتا ہے نا نعرے تکبیر، نعرے رسالت، حق کے اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، شریف میلاد النبی، حضرت علامہ شریف صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، بہت اچھا ہے ماشاءاللہ۔ جس کے پاس ہوتا ہے نا وہی دیتا ہے نا۔ آج ہمارے قوم کے اندر یہ بھی کمی ہے، بتا دوں ہمارے قوم کے اندر کیا کمی ہے؟ آج وہ شادی کرتا ہے نا تو پہلے 2 لاکھ روپیہ لیتا ہے، کتنا؟ 2 لاکھ روپے، 2 لاکھ روپیہ۔ مگر آج اس واقعے کو کوئی ذہن میں بیٹھا لینا کہ کوئی فقیر، کوئی ہم سفر، کوئی مسافر آ کر یہ واقعہ دیکھ کر گیا تھا۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کچھ بھی اگر مانگنا ہو تو نبی سے مانگو، اللہ نے انہیں نوازا ہے، کچھ بھی مانگنا ہو۔ ارے یار اگر نبی دینے والے نہ ہوتے تو اعلیٰ حضرت کیوں فرماتے کون دیتا ہے دینے کو وہ چاہیے؟ کیوں فرماتے؟ مگر نبی کو اللہ نے وہ پاور دی، مگر مسلمانوں میرے نبی فرماتے ہیں کہ دہیج مانگنا حرام، یعنی دہیج مانگنے والا بھی حرام، دینے والا بھی حرام ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، اگر تجھے مانگنا ہے تو میرے میں چلا جا، خاصا غریب نواز سے مانگ لینا، ارے وہ ہمارے رسول ہے، ہند الولی ہے، پورے ہندوستان پہ راج کرنے والے خاصا غریب نواز ہیں۔ اگر تو اپنے دل کی کھڑکی کو کھول کر ان سے مانگتا ہوا عطا کر دیں گے۔ اگر تو اپنی دل کی کھڑکی کو کھول کر مانگتا ہے تو وہ عطا کر دیں گے۔ نبی کو چھوڑ دو، پہلے غریب نواز کو دیکھ لو، انہیں کی دعا ہے، پہلے ان سے مانگو۔ لوگ خالی ہاتھ جاتے ہیں اور بھری ہاتھ لے کر واپس آتے ہیں، وہ غریب نواز کا چوکھٹ ہے۔ تو میرے مصطفیٰ سب کچھ لیتے ہیں اور ہم لیتے ہیں، مگر اب ان سچوں میں ایک سچا ہمیں معلوم کرنا ہے کہ سچے کون لوگ ہیں جن پہ اللہ ہمیں حکم دے رہا ہے کہ قرآن کے اندر کی سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، وَقُولُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اور آسان لفظ میں چلنا چاہیے تھا، حضرت ویسے کرنی بھی سچے ہیں، حضرت ویسے کرنی بھی سچے ہیں۔ اللہ اکبر، وہ حضرت ویسے کرنی کہ اللہ اللہ عاشق رسول، محبت رسول میں بے پناہ، جسے لوگ زمانہ دیکھ کر عاشق رسول نہیں بلکہ انہیں پاگل کہا کرتی تھی، دیوانہ کہا کرتی تھی۔ اللہ اکبر، باعزت مستمی اپنی قول کے اندر فرماتے ہیں کہ حضرت ویسے کرنی کو ہمارا 20 یعنی حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو جاتا ہے، وصال کے 20 سال بعد آقا فرماتے ہیں کہ قرن کے سرزمین پر میرا ایک عاشق رہتا ہے، اور میرا ایک عاشق رہتا ہے۔ اللہ اکبر، صدیق تجھ سے ان کی ملاقات نہیں ہو پائے گی، علی عمر فاروق کا ملاقات ہوگا، اور یہ میرا پیرہن شریف لے جا کر حضرت ویسے کرنی کو دے دینا اور اسے کہہ دینا کہ میرے امت کے لیے دعائے مغفرت کی دعا کرے۔ کس کی؟ دعائے مغفرت کی۔ اللہ اکبر، ایک اور بتاتا چلوں کہ کتنا کیا ہے۔ حضرت عمر فاروق جب اپنی صحابہ کرام کی جھرمٹ میں فرما رہے تھے اور سارے لوگ اکٹھا جمع ہوئے تھے، حضرت عمر فاروق فرما رہے تھے کہ قرن سے جو آیا ہے وہ کھڑے ہو جائے، اور جو قرن کے سرزمین سے نہیں آئے وہ بغل ہو جائے۔ مگر سارے کے سارے بغل ہو گئے اس صحابہ کی جھرمٹ سے، مگر ایک شخص
حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ آپ قرن سے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں میں قرن کی سرزمین سے ہوں۔ انہوں نے کہا حضرت ویسے کرنی کو جانتے ہو؟ کہا ہاں جانتا ہو۔ ارے وہ پاگل، وہ مجنون جو ہمیشہ پاگل کی طرح چلا کرتا ہے۔ اللہ اکبر، جب حضرت عمر فاروق نے اتنا سنا، سننے کے بعد ان کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ اللہ اکبر، آنسو کی سیلاب جاری ہے۔ انہوں نے اپنے دل کے اندر یہ سوچنے لگا کہ آج اللہ اکبر یہ میرے یعنی نبی کے عاشق کو یعنی پاگل مجنون کہہ رہا ہے، مگر ابا تو نہیں جانتا اس ویسے کرنے کی شان کو، اس ویسے کرنے کو مرتبے کو تو نہیں جانتا، مگر اللہ اکبر اللہ کی بارگاہ میں حضرت ویسے کرنے کی شان بہت اعلیٰ ہے، رفعت بہت اعلیٰ ہے، مرتبے بہت اعلیٰ ہیں۔ اگر ان کے اندر یہ دعا نہ ہوتی تو مصطفیٰ جان رحمت انہیں اپنا پیران شریف نہ عطا کیا ہوتا۔ مصطفیٰ جان رحمت، پیران کا معنی ہوتا ہے جبہ شریف، جسے ہم لوگ جبہ پہنتے ہیں نا، وہی پیران شریف۔ اگر رب کی بارگاہ میں ویس کا مرتبہ نہ ہوتا تو میرے مصطفیٰ پیران شریف عطا نہ کیا ہوتا، مگر بارے ویسے کر لی۔ تیری شان پہ تیری شان کا کوئی جواب نہیں، تیری آن کا کوئی جواب نہیں۔ اللہ اکبر، مصطفیٰ نے اتنا فرمایا تھا علی سے، علی یہ پیران شریف وہ اس کو دے دینا اور ان سے کہہ دینا کہ میری گناہگار امت کے لیے دعا کیجئے، دعا کرے، میرے گناہگار امت کے لیے دعا کرے۔ ایک قول میں اور باعزید بستامی فرماتے ہیں کہ وہ جب نماز کی طرف پڑھا کرتے تھے نا، عاشق تھے۔ کون تھے؟ عاشق تھے۔ کس کا؟ نبی کا۔ کس کا؟ نبی کا عاشق تھے۔ نبی کی محبت میں وہ اتنا پاگل تھے، اتنا مصروف تھے، انہیں کوئی چیز ایسا نہیں دکھتا کہ میں کہاں جا رہا ہوں، کیا کر رہا ہوں، کچھ نہیں معلوم چلتا۔ مگر حضرت باعزید بستامی اپنی قول کے اندر فرماتے ہیں کہ ویس جب نماز کی طرف آتا ہے نا، بچے اسے پاگل کہہ کر بڑے بڑے پتھرے مارا کرتے ہیں۔ کتنے بڑے بڑے پتھر مارا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، حضرت ویسے کرنی سے خون جاری ہو جاتے ہیں۔ جب خون جاری ہو جاتے ہیں، حضرت ویسے کرنی ان بچوں سے فرمایا، کہا انہوں نے کہ اے بچوں مجھے اتنے بڑے بڑے پتھر سے نہ مارا کرو، کیونکہ مجھے تکلیف ہوتی ہے، میں سہ لوں گا، مگر بڑے بڑے پتھر سے نہ مارا کرو، چھوٹے چھوٹے پتھر سے مارا کرو، تاکہ میں اس کی تکلیف کو سہ لوں اور تاکہ میرے جسم سے خون نہ نکلے، اور جب خون نکلتا ہے تو میرا وضو ٹوٹ جاتا ہے اور کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے، مجھے پاک کرنا پڑتا ہے۔ اللہ اکبر، جب ویسے کرنے نے اتنا کہا کہ بچوں بڑے پتھر سے مت مارا کرو، چھوٹے چھوٹے پتھر سے مارا کرو تاکہ تکلیف ہو، میں اسے سہ لوں گا، مگر بڑے پتھر سے مت مارنا کہ جو خون نکل پڑے اور وہ جو بھی ٹوٹ جائے اور کپڑا بھی ناپاک ہو جائے، کہ جس کپڑے کو مجھے صاف کرنا پڑے، جس کپڑے کو مجھے پاک کرنا پڑے۔ اللہ اکبر، چھوٹے پتھر سے مارنا تاکہ میں تکلیف کو سہ لوں اور رب کی بارگاہ میں اپنے سر کو رکھ کر اس کی بارگاہ میں عبادت بھی ادا کر لوں اور عبادت بھی کر لوں۔ وہ ویسے کرنی ہے یارو، مگر اللہ اللہ حضرت ویسے کرنی صحابیت سے محروم رہے۔ کیوں محروم رہے؟ تابعین ہو، صحابیت سے محروم رہے۔ حضرت باعزید بستامی اپنی قول ہی میں فرماتے ہیں کہ حضرت ویسے کرنے عاشق رسول تھے، نبی سے اتنا محبت کیا کرتے تھے، اور وہ نبی کی زیارت، نبی سے ملاقات کرنے کے لیے بے قرار بے پناہ محبتیں الجھ رہی تھی، کسی نے تڑپ رہی تھی، مگر حضرت ویسے کرنی آ نہیں پائے۔ ایک دن اور زیادہ بڑھنے لگا، کیوں نہ پائے؟ اپنی ماں کی خدمت میں رہا کرتے تھے، اپنی ماں کی خدمت میں۔ اللہ اللہ، ایک دن ایسا عشق ان کے سینے میں تڑپا دینے والی عشق اٹھی، انہوں نے اپنی ماں سے یعنی اجازت نامہ طلب کیا،
کہا ماں مجھے نبی کا بہت یاد آ رہا ہے، ماں مجھے نبی کی یاد بہت ستا رہی ہے، ماں مجھے یاد یعنی اجازت دے دو تاکہ ہم مدینہ جا کر مصطفیٰ سے ملاقات کر کے آ جاؤ۔ اللہ اکبر۔ حضرت ویس کرنی کی ماں نے انہوں نے کہا تھا بیٹا میں تو بوڑھی ہو چکی ہوں، بیٹا مجھے چلنے کی طاقت نہیں ہے، مجھے پانی اٹھا کر پینے کی طاقت نہیں ہے، بیٹا مجھے کھانے کے لیے طاقت نہیں ہے، بیٹا جب تو چلا جائے گا تو مجھے کون پانی پلائے گا، مجھے کون چلائے گا، مجھے کون کھانا کھلائے گا۔ اللہ اکبر۔ حضرت ویس کرنی عرض کرتے اپنی جان کچھ ٹائم دے دیجئے تاکہ نبی سے ملاقات کر کے آ جاؤ۔ اللہ اکبر۔ ماں نے اجازت دے دیا، مگر کتنا اجازت دے دیا؟ 8 پہر کی، کتنے؟ 8 پہر کی اجازت دی ہے ماں نے۔ اللہ اللہ۔ حضرت ویس کرنی اجازت پا کر تڑپ اٹھے اور مدینہ المنورہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جب مدینہ میں پہنچنے کے بعد نبی کے حضرِ عالیہ پر پہنچتے ہیں، نبی کے مقام پر پہنچتے ہیں، نبی کے گھر پر جب پہنچتے ہیں کنڈی کو کھٹکھٹاتے ہیں۔ اللہ اکبر کہ ہم نبی سے ملاقات کرنا چاہتے تو اندر سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کہیں گئے، تشریف لے گئے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جب اتنا حضرت ویس کرنی سنا ہے، اللہ اللہ آنکھ سے آنسو نکل پڑے ہیں، رو رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت ویس کرنی واپس ہو رہے ہیں۔ اللہ اللہ کہ آج ماں نے مجھے صرف 8 پہر کا حکم دیا تھا اور اجازت دیا تھا، اللہ اکبر، مگر مجھے 8 پہر میں 4 پہر لگ گیا مدینہ پہنچنے میں۔ اگر میں رک گیا تو ماں کی شان میں گستاخی ہو جائے گی۔ اللہ اکبر۔ روتے ہوئے نبی کے حضرِ عالیہ سے محروم ہو کر نبی سے ملاقات نہ ہو پائی، لوٹ پڑے ماں کی طرف۔ اللہ اکبر۔ کچھ دیر کے بعد میرا نبی، ہم سب کا نبی اپنے حجرِ شریف میں تشریف لانے والے ہیں اور آ گئے ہیں۔ نبی فرماتے ہیں کہ میرے ویس کی خوشبو آ رہی ہے، میرے ویس کی جانے کی پاؤں کی آواز سنا دے رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت عائشہ نے جب سنا انہوں نے کہا یا رسول اللہ، ایک شخص آیا تھا مگر وہ آپ کو پوچھ رہا تھا مگر وہ لوٹ گیا ہے، روتا ہوا لوٹ گیا ہے۔ آقا نے فرمایا ارے وہ کوئی اور نہ تھا، میرا کرنے کا عاشق تھا جن کا نام حضرت ویس کرنی تھا، وہی آیا تھا ملاقات کرنے کے لیے مگر وہ لوٹ گیا۔ اللہ کا پاک نے صحابی سے ارشاد فرمایا کہ اے صحابیوں ذرا دیکھو تو ذرا، وہ سبھی کسی قلب ابھی دور نہیں گیا ہوگا، وہ سبھی قریب ہی میں ہوگا۔ اللہ اکبر۔ صحابہ کرام جاتے ہیں لوٹ کر آ جاتے ہیں مگر پتہ نہیں پاتے ہیں ویس کرنی بہت دور نکل جاتے ہیں۔ کہاں نکل جاتے ہیں؟ بہت دور نکل جاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اتنا دور نکل جاتے ہیں کہ صحابہ کرام نہ بتا پائے، آ کر کہے اللہ اکبر۔ اب وہ حضرت ویس کرنی جب اپنی ماں کے پاس پہنچ جاتے ہیں، آؤ میں آپ کو ایک اور حوالہ دیتا چلوں، آپ کو ایک واقعات اور بتاتا چلوں۔ مولوی کی جماعت میں ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے جس کتاب کا نام کتاب القلیوبی ہے۔ کتاب کا نام کتاب القلیوبی ہے۔ علماء کرام کا قافلہ جمع ہے، آپ ذرا سے ان سے پوچھ سکتے ہیں۔ کتاب القلیوبی میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی حضرت عثمان علیہ السلام فرماتے ہیں، ماں کی محبت بتا رہا ہوں، ماں کی محبت سے حضرت ویس کرنی شہداء تابعین ہو گئے مگر اللہ اکبر حضرت ویس حضرت سلیمان علیہ السلام جن کی حکومت زمین پہ بھی تھی، جن کا حکومت آسمان پہ بھی تھا اور فرشتوں اور جناتوں پر بھی تھا، مگر اللہ اکبر ایک دن کا مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے تمام قافلے کو لے کر ایک سمندر کی سفر کو طے کر رہے تھے۔ سمندر کے اندر ایک ڈبی کو دیکھا تھا۔ اللہ اکبر جب انہوں نے دیکھا جناتوں سے حکم فرمایا، جناتوں کو حکم دیا کہ جناتوں جاؤ اس ڈبی کو اٹھا کر لے آؤ، آج سمندر کے بیچ لہرا رہی کیوں ہے؟ اللہ اکبر جناتوں نے جب سننے کے بعد سمندر کے اندر گوتے لگائے، گوتے لگانے کے بعد پھر اس ڈبی کو لے کر آتے ہیں۔ جب ڈبی کی ڈھکن کو کھولتے ہیں تو ایک چمکدار دودھ سے زیادہ سفید ایک گنبد نکل پڑتا ہے، ایک
गुंबद निकल पड़ता है। अल्लाह अकबर। जब गुंबद निकल पड़ता है तो अल्लाह की तरफ से वही आता है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास कि ऐ सुलेमान, देखना चाहता है कि उस गुंबद के अंदर क्या है। हजरत सुलेमान ने अर्ज किया, हाँ परवरदिगार, मैं देखना चाहता हूँ इस गुंबद के अंदर क्या है जो दूध से ज्यादा भी सफेद है, मुझे बहुत प्यारा लग रहा है। अल्लाह अकबर। जब इतना उन्होंने कहा तो अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ, गुंबद के एक तरफ एक दरवाजा खुला, एक नौजवान शख्स निकल पड़ा। शख्स निकल पड़ा। हजरत सुलेमान फरमाते हैं, तू इस छोटी सी गुंबद के अंदर कैसे रहता है, और इस छोटी सी गुंबद के अंदर तू क्या कर रहा है, और तुझे इस छोटी सी गुंबद के अंदर खाने को कहां से मिलता होगा, पीने को कहां से मिलता होगा, पानी पीने का कहां से मिलता होगा। उस शख्स ने कहा था कि अल्लाह अकबर, आज इस गुंबद के अंदर मैं हूं तो मुझे जब भूख लगती है तो परवरदिगार आलम, एक मेरी बूढ़ी माँ थी जिसकी दुआ को कबूल करके मुझे इस जगह मुस्तवीज फरमाया था, और जब मुझे भूख लगती है तो इस गुंबद के अंदर अंगूरों का गोशा आ जाता है, मैं उसे खा लेता हूँ। जब मुझे प्यास लगती है तो इस गुंबद के अंदर नहर जारी हो जाते हैं, उसे पी लेता हूँ। हजरत सुलेमान फरमाते हैं कि तुझे इस गुंबद के अंदर लेकर दिन कैसे मालूम होता है, रात कैसे मालूम होती है। उस शख्स ने कहा था कि जब ये गुंबद दूध से ज्यादा सफेद होता है तो मालूम चल जाता है कि दिन हो गया है, और जब ये काला पड़ जाता है तो मुझे मालूम चल जाता है कि अंधेरा हो चुका है। सुलेमान ने कहा था, ओ शख्स ये तो बता, ये मर्तबा कहां से तुझे मिला। तो उसने कहा था कि मेरी एक बूढ़ी माँ थी जिसकी मैंने खिदमत किया करता था, अरे वो न चल पाती थी तो मैं अपनी कांधे पर बैठा कर ले जाया करता, जिसके हाथों में ताकत न थी मैं उसे खाना खिलाया करता था, अपने हाथों से पानी पीने की ताकत न थी मैं अपने हाथों से पानी पिलाया करता था। अल्लाह अकबर। आज उस माँ ने जब वक्त आ गया था अल्लाह अपनी इज्जत की तरफ रवाना होने का, उस मैदान महशर की तरफ रवाना होने का, तो उस माँ ने मेरे लिए दुआ की थी, मौला मेरे बेटे को ऐसा जगह मुस्तफीज फरमा दे जहाँ मेरा बेटा तेरा इबादत कर सके, जहाँ किसी का ना हुआ हो। तो ये मेरी माँ की दुआ की बरकत है कि ना जमीन में है ना आसमान है में है, एक गुंबद की बंद हुई मीनारों के अंदर। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न गौसुल वरा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। माँ के मर्तबे बहुत बुलंद होते हैं यारो, कि माँ के मर्तबे, माँ की दुआओं से माँ ने मरते दम दुआ की थी कि मौला मेरे बच्चे को ऐसा मकाम अता फरमा दे जहां मेरा बेटा तेरा इबादत करे, ना वो जमीन में हो ना आसमान में हो, ना जमीन में हो ना आसमान में हो। बारे माँ तेरी भी जवाब नहीं। मेरे नबी फरमाते हैं कि माँ अगर 100 बद्दुआएं करती है तो रब ताला 99 बद्दुआ को रद्द कर देता है और एक बद्दुआ को कबूल फरमा लेता है। और मेरे मुस्तफा फरमाते हैं कि माँ अगर 100 दुआ करती है तो अल्लाह ताला 99 कबूल फरमा लेता है, एक रद्द फरमा देता है। और मेरे आका फरमाते हैं कि जो कोई बंदे मोमिन मोहब्बत की नजर से अपनी माँ बाप की चेहरे को देखता है सुबह के टाइम में, उस बंदे मोमिन के लिए 2 दरवाजे खोल देता है जन्नत। कितने? जन्नत के 2 दरवाजे।